पाकिस्तान और दुनिया भर से लाखों देखने और सुनने वालों को राना उज़ैर का सलाम। नाज़रीन किराम, खेल इंतहाई दिलचस्प मरहले में दाखिल हो चुका है। 3 बड़ी खबरों पर आज हम बात करेंगे। सबसे पहली बड़ी ब्रेकिंग न्यूज के जब तहरीके अदम इत्तेमाद की बात हो रही है और अपोजिशन इत्तेहाद बन गया। इमरान खान की डील को लेकर चर्चा है कि इमरान खान और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान कोई मामला तय हो सकते हैं और इमरान खान के दौर के साबिक डीजी आईएसपीआर लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड आसिफ गफूर, आप सब उनका नाम जानते हैं जनाब। उनकी एंट्री हुई है, उन्होंने वो मैदान में उतरे हैं और उनकी जानिब से स्टेटमेंट दागी गई है जिससे हुकूमती हलकों में इस वक्त तहलका मचाकर रख दिया है और हुकूमत की जानिब से भरपूर तरीके से उसको डिफेंड किया जा रहा है। यानी कि हुकूमत के अंदर बिजलियां गिर गई हैं और अचानक से ये हुआ कि हुकूमत ने आसिफ गफूर के खिलाफ जो है वो एक नया मैदान खोला है। जनरल आसिफ गफूर साहब की स्टेटमेंट और फिर हुकूमत उसको किस तरह से कॉन्फ्रंट कर रही है, तमाम तर डिटेल्स और तफसीलात मैं आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखूंगा कि अब सूरत हाल यकसर तौर पर तब्दील हो रही है। दूसरी जानिब जनाब नून लीग की मंजी टूट गई है और सुप्रीम कोर्ट में मैच पड़ चुका है, फैसला कुन मरला है और अब हुकूमत के घर जाने की पहली ईंट है और हुकूमत ने अब लड़ाई लड़ने का फैसला किया है। ये क्या मामला और माजरा है कि हुकूमत किस तरह से अब लड़ाई लड़ेगी और बल्कि वो खुद लड़ाई के लिए मैदान में उतर भी गई है और ये लड़ाई है अब की बार हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट की। ये तमाम तर डिटेल्स आपके सामने रखी जाएंगी। आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा कमेंट करना मत भूलिएगा। नाज़रीन किराम, कायदे इनकलाब मियां नवाज शरीफ साहब जो हैं जनाब, हुआ क्या, आजाद कश्मीर में इलेक्शन होता है। गिलगित बल्तिस्तान में पीपल्स पार्टी अपना वहां का सदर जो है वज़ीर-ए-आला बनाने में कामयाब हो गई। यानी कि पीपल्स पार्टी ने इतनी स्मार्ट पॉलिटिक्स जो वो प्ले की। आजाद कश्मीर में एक शख्स जिसका नाम जो है बताया गया कि वो बैरिस्टर इफ्तिखार अली गिलानी साहब हैं, वो बैरिस्टर साहब जो है वो अपना खुद का इलेक्शन पीपल्स पार्टी से, उनके जो अब्बासी साहब हैं उनसे इलेक्शन हार जाते हैं एमएलए का, और फिर उनको टेक्नोक्रेट की सीट पर लाया गया। टेक्नोक्रेट की मखसूस नशिस्त पर उनको वहां पर एमएलए मुंतखब करवाया जाता है। फिर मियां नवाज शरीफ साहब ने बैरिस्टर सैयद इफ्तिखार अली गिलानी को आजाद जम्मू कश्मीर के वज़ीर आज़म के मनसब के तौर पर नामजद किया है और नून लीग के सदर ने यानी कि नवाज शरीफ ने कहा कि आप जो है तीन कागजात नामजदगी जो है वो जमा करवाएं। ये मरियम औरंगजेब की जानिब से इस पर ट्वीट किया गया और उन्होंने इस खबर की तस्दीक की है। राजा फारूक हैदर साहब, ये भी साबिक प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, इनका नाम भी था कि ये भी इनको भी वज़ीर आज़म बनाया जा सकता है। अब इन्होंने ऐलान बगावत कर दी है। इनकी जानिब से ये ट्वीट किया गया कि चलते हैं दबे पांव के कोई जाग ना जाए, गुलामी के असीरों की यही खास अदा है, होती नहीं जो कौम हक बात पे यकजा उस कौम का हाकिम ही फकत उसकी सजा है। ये अली मोहम्मद खान साहब ने भी जनाब ये शेर जो है रजीम चेंज ऑपरेशन के वक्त जब उनकी आखिरी तकरीर थी पार्लियामेंट के अंदर, उन्होंने ये शेर पढ़ा था और अब राजा फारूक हैदर साहब ने ये शेर पढ़ दिया है। यानी कि नून लीग में बगावत फूट गई है। अब आजाद कश्मीर के अंदर भी नून लीग के साथ एक बहुत बड़ा हाथ हो गया है और नून लीग की जो सियासत है वो आज रद्दी की टोकरी में जाकर गिर गई है। यानी कि टेक्नोक्रेट की सीट पर आपको पता है कौन आता है? आपको पता है इसकी नामजदगी कहां पर होती है? और मियां नवाज शरीफ साहब टेक्नोक्रेट की सीट पर बैरिस्टर इफ्तिखार अली गिलानी साहब जो है उनको नामजद कर रहे हैं। तो किसी भी वक्त भी जब दिल चाहेगा हमारे बड़ों का, बड़े जो है वो फिर वहां पर ये हुकूमत जो है वो गिरा देंगे। नंबर 1 जनाब। दूसरी जानिब अब मैं आपको जो खबर देना चाहता हूं कि खेल इस वक्त फैसला कुन मरहले में दाखिल हो गया है। इस्टेब्लिशमेंट और नून लीग की लड़ाई का आगाज हुआ है। कैसे? आपने बड़े गौर से जनाब ये खबर सुननी है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में डॉक्टर उस्मान खान ने इमरान खान साहब की बहन ने सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक दरख्वास्त दायर की थी तौहीन अदालत की कि इसको जल्द अज जल्द इस मामले को टेकअप किया जाए और फौरी तौर पर इस केस को समाअत के लिए फिक्स किया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये केस अपनी बारीकी पर लगेगा और 16 सितंबर की तारीख जो है वो समाअत के लिए मुकर्रर कर दी। यानी कि ये केस उन्हीं 3 जजेस के सामने लगेगा और 16 सितंबर को ही लगेगा जब जो मरकजी केस है उसके साथ ही इस केस को सुना जाएगा। आज हुआ ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इतनी जल्दी में लग रही है, यानी कि इस मामले में वो इतनी मुतहर्रिक है तौहीन अदालत के मामले में, गुज़िश्ता 3 सालों में किसी और केस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इतनी मुतहर्रिक नजर नहीं आई। जो अब मुतहर्रिक है, क्या वजह हो सकती है? डॉक्टर उस्मान खान की जानिब से सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक और अर्ली हियरिंग की दरख्वास्त जो है वो दायर कर दी गई है। उन्होंने कहा और ये जो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की पटिशन है शहबाज शरीफ और दीगर लोगों के खिलाफ कि फौरी तौर पर 18 अगस्त का जो ऑर्डर है इमरान खान को शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल मुंतकिल करने का, उस पर इम्प्लीमेंटेशन नहीं की गई है। इमरान खान की सेहत का मामला है, तो लिहाजा तौहीन अदालत की जो दरख्वास्त है
وہ جلد از جلد سماعت کے لیے مقرر کی جائے، وہ 16 ستمبر سے پہلے مقرر کی جائے۔ پاکستان تحریک انصاف نے ایک اور گیم ڈالی ہے، اب یہ ہو کیا سکتا ہے، اس کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ جناب اس کے سب سے بڑی وجہ ہے محسن نقوی صاحب۔ محسن نقوی صاحب اور پی ٹی آئی کا رابطہ تواتر سے ہو رہا ہے۔ پی ٹی آئی محسن نقوی صاحب کی چینل سے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطے میں ہے اور معاملات طے ہو رہے ہیں۔ محسن نقوی صاحب مرکزی کردار ادا کر رہے ہیں، اور یہ جو سارا سینیریو ہے کہ اگر جلد از جلد یہ کیس سماعت کے لیے مقرر ہو جاتا ہے، یعنی کہ 16 ستمبر سے پہلے، اور یہ 16 ستمبر سے پہلے کیوں، میں آگے چل کر اور بھی مزید بتاتا ہوں، یعنی کہ محسن نقوی صاحب کے لیے ایک راستہ ہمارا ہو جائے گا، اور پاکستان تحریک انصاف ان پر سٹیمپ لگائے گی اور ان کو سپورٹ کرے گی، اور وہ اگلے وزیر اعظم بن سکتے ہیں، جس کے لیے شہباز شریف کو راستے سے ہٹانا ضروری ہے۔ یہ آپ کو میں خبر کی بنیاد کے اوپر بتا رہا ہوں، تو محسن نقوی صاحب کے کہنے کے اوپر پی ٹی آئی نے مبینہ طور پر ڈاکٹر عظما خان نے عمران خان کی بہن نے یہ سپریم کورٹ میں ایک اور درخواست جو ہے وہ جناب دائر کر دی ہے۔ اب حکومت نے بھی اسٹیبلشمنٹ سے لڑنے کا فیصلہ کر لیا، کیونکہ محسن نقوی جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے سب سے قریبی ترین ساتھی ہیں اس نظام کے اندر، وہ بہت طاقتور ہے، آپ سب جانتے ہیں، مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب اگر محسن نقوی سے لڑائی لڑنی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ حکومت اسٹیبلشمنٹ سے لڑائی لڑ رہی ہے، لیکن حکومت نے ڈائریکٹ اسٹیبلشمنٹ سے لڑنے کا فیصلہ کیا۔ کیوں؟ 23 اگست کو ایک کیس فائل ہوتا ہے، جب عمران خان کا کیس ہوا اور شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل علی خان کو منتقل نہیں کیا گیا، پمز لایا گیا، پھر واپس اڈیالہ جیل لا دیا گیا ان کو، تو 23 اگست کو اچانک سے حکومت ایک فکس میچ کھیلتی ہے، اور 3 اڈیالہ جیل کے قیدی جو ہیں وہ ہائی کورٹ میں ایک پٹیشن ڈالتے ہیں، اس میں عمران خان کو بنیاد بناتے ہیں، یعنی کہ اتنے شاطر قیدی، انہوں نے نواز شریف کے معاملے کو بنیاد نہیں بنایا جب ان کو لندن بھیج دیا گیا تھا، انہوں نے عمران خان کے فیصلے کو بنیاد بنایا سپریم کورٹ کے، اور کہا کہ ہمارا علاج بھی ہونا چاہیے، ہمیں بھی پرائیویٹ ہاسپٹل منتقل کریں، ہمارے بھی بچے باہر ہیں، ہمارے بھی ان سے بات کروائی جائے لندن کے اندر۔ تو یہ کیس جو ہے وہ 23 اگست کو فائل ہوتا ہے، 1 ربیع الاول کی چھٹی آ گئی، اور 27 اگست کو، یعنی کہ آج ہائی کورٹ اتنی جلدی کے اندر تھی، جسٹس محمد آصف صاحب، آپ سب جانتے ہیں کہ جسٹس آصف صاحب کی تعیناتی جو ہے وہ کیسی ہوئی ہے، وہ فیصلہ آج محفوظ کر لیتے ہیں، اور یہ انتہائی غیر معمولی ہے، یہ کوئی عام فیصلہ نہیں ہونے جا رہا ہے، یعنی کہ آپ سمجھیں کہ 3 قیدی ہیں اور بس فیصلہ ہو گیا، نہیں، یہ 3 قیدیوں کا جو معاملہ انتہائی غیر معمولی ہے۔ حکومت عمران خان کو ہسپتال منتقل کرنے سے روکنا چاہتی ہے، اور محسن نقوی صاحب اس میں آنترنگ رول پلے کر رہے ہیں۔ اب میچ کس کے اندر پڑ گیا؟ میچ پڑ گیا اسٹیبلشمنٹ حکومت کا، کیونکہ پیپلز پاکستان تحریک انصاف نے بھی کہا، سہیل افریدی نے کہا، بیرسٹر گوہر نے کہا، اور پی ٹی آئی کی پارلیمانی پارٹی کے اندر یہ فیصلہ ہوا کہ یہ اسٹیبلشمنٹ نے یہ منتقلی نہیں روکی، اب کی بار حکومت نے رکاوٹ ڈالی ہے، اب ہم نے حکومت کو ٹف ٹائم دینا ہے۔ اب پی ٹی آئی نے حکومت کو ٹف ٹائم دینے کا فیصلہ کیا، اور محسن نقوی کا نام توہین عدالت کے اندر نہیں ڈالا، اور یہاں پر گیم جو ہے مزید پھنس جاتی ہے۔ اور یہ جو درخواست ڈالی گئی اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر حکومت کی جانب سے، یعنی کہ اس میں اٹارنی جنرل بھی انوالو ہوئے، پنجاب حکومت بھی انوالو ہے، اور 3 قیدیوں کا جو معاملہ ہے، یعنی کہ 3 قیدی اتنے شاطر، ایک تو انہوں نے عمران خان کو جو ہے وہ بنیاد بنایا، ان کے فیصلے کو بنیاد بنایا، اور دوسرا آرٹیکل 199 کے تحت درخواست دائر کی گئی۔ اب آرٹیکل 199 کہتا کیا ہے؟ اب اگر ہائی کورٹ جو ہے اس میں 2 ہی فیصلے کرے گا، یا ان کے کیس کو جو ہے وہ ایکسیپٹ کر لیا جائے گا، ان کی پلی ایکسیپٹ کر لی جائے گی، یا اس کو مسترد کر دیا جائے گا۔ اب عین ممکن ہے، غالب امکان ہے کہ اس فیصلے کو مسترد کیا جائے گا۔ اب آرٹیکل 199 کے تحت اسلام آباد ہائی کورٹ کے اس فیصلے کو اب چیلنج کیا جائے گا، سپریم کورٹ میں آپ چیلنج نہیں کر سکتے تھے اس آرٹیکل کے تحت۔ اب ڈائریکٹ یہ معاملہ چلا جائے گا وفاقی آئینی عدالت کے پاس، جو متحد ہے ایگزیکٹو کے۔ اب حکومت سمجھتی ہے کہ وفاقی آئینی عدالت میں جو ججز ہیں وہ ہمارے متحد ہیں، ہم ججز کو یہ کہیں گے، ججز یہ کر دیں گے۔ یہ حکومت کی ایک خام خیالی ہے، ایک خوش فہمی ہے کہ وہ ان کے کہنے پر سارا کچھ ہو جائے گا، لیکن اصل خبر ہے کہ اس کو سپریم کورٹ نے پھر آئینی عدالت کے اندر چیلنج کیا جائے گا۔ حکومت چاہتی ہے کہ ہم آئینی عدالت سے، وفاقی آئینی عدالت سے یہ فیصلہ لے لیں، اور سپریم کورٹ بھی اس کی بائنڈنگ ہو جائے گی، اور وہ سپریم کورٹ کے اوپر لاگو بھی ہو سکتا ہے، اور آپ سپریم کورٹ میں اس کو چیلنج نہیں کر سکتے، وفاقی عدالت کا کوئی بھی فیصلہ آپ چیلنج نہیں کر سکتے۔ اب یہ میچ جو ہے وہ پھنسا ہوا ہے کہ حکومت نے واقعی آئینی عدالت کے اندر جانے کا فیصلہ کیا، اور یہاں سے نظر آتا ہے کہ صورتحال یکسر طور پر تبدیل ہو رہی ہے، اب خطرناک قسم کا مرحلہ ہے۔ اب اسٹیبلشمنٹ اگر یہاں پر پی ٹی آئی نے اپنے پتے صحیح کھیلے تو پی ٹی آئی جو ہے وہ سمجھتی ہے کہ بشرا بی بھی اسپتال آئیں گی، عمران خان بھی اسپتال آئیں گے، پھر ان کا اگلا ٹارگیٹ ہے کہ بنی گالہ عمران خان کو منتقل کروانا ہے۔ اب حکومت کے لیے جناب خطرناک ترین دن کا آغاز ہو چکا ہے، یعنی کہ اب حکومت جو ہے وہ 3 قیدیوں کو اتنا سپورٹ کر رہی ہے کہ پنجاب حکومت اس میں انوالو ہو گئی ہے، اٹارنی جنرل پنجاب کے وہ انوالو ہو گئے ہیں، اور اب اس معاملے کو وفاقی آئینی عدالت کے اندر تک لے جانے کا فیصلہ کیا گیا ہے، جو بظاہر نظر آتا ہے۔ اب آ جائیں جنرل ریٹائرڈ آصف غفور صاحب کے حوالے سے، ان کے وہ میدان کے اندر اترے ہیں۔ آصف غفور صاحب عمران خان صاحب کے دور میں ڈی جی آئی ایس پی آر اور بڑا نام، بڑے پاپولر ڈی جی آئی ایس پی آر تھے، اور واقعتاً ان کی بہت عزت ہے، پبلک میں بہت پاپولر ہیں، اور عمران خان صاحب کے بڑا قریبی ان کو جوڑا جاتا ہے کہ عمران خان کے بڑے قریبی تھے، عمران خان صاحب یہ تھے، فیاض حمید کے ساتھ ان کو جوڑا گیا، بہت کچھ ہوا، اور جب یہ ریٹائرڈ ہوئے تو ان کے بارے میں یہ بھی افواہیں سوشل میڈیا پر اڑائی گئی کہ جناب ان کا نام ای سی ایل میں داخل ہوگا، یہ ملک چھوڑ کر نہیں جا سکتے، بہت کچھ ہوا۔ ارشد شریف کے بڑے قریبی دوست تھے، جب ارشد شریف کو شہید کیا گیا تو انہوں نے اپنی ڈی پی جو ہے بلیک کر لی تھی، اس وقت یہ فوج کے حاضر سروس
लेफ्टिनेंट जनरल थे। तो खैर आसिफ गफूर साहब ने ट्वीट किया है, जनाब उन्होंने पिम्स हॉस्पिटल के ऊपर जो है वो कहा कि माय हार्ट ग्रीव्स विद द पेरेंट्स हु लॉस्ट अ पार्ट ऑफ देयर सोल इन द पिम्स ट्रेजेडी। A bound dead may never full heal irrespective of time or any worldly compensation। जनाब उन्होंने पिम्स हॉस्पिटल के ऊपर अपना मजम्मती बयान जारी किया और उन्होंने कहा कि हमारा दिल इसके ऊपर रंजीदा है जो पिम्स हॉस्पिटल में जो कुछ हुआ है। अब जाहिर है पिम्स हॉस्पिटल एक बहुत बड़ी नाकामी है। अब हुकूमत ने समझा, यानी कि मियां दाऊद एडवोकेट जो हैं वो डेफिनेटली इन 3-4 जर्नैलों के बड़े खिलाफ हैं और मियां दाऊद एडवोकेट को नून लीग के बड़ा करीब समझा जाता है और मियां दाऊद एडवोकेट ने उसके ऊपर जो है वो कहा कि आए मिलकर सानिया पिम्स के मनसूबा साज ढूंढें कि इसके मनसूबा साज कौन है। उन्होंने इसको रीट्वीट किया और फिर वो कहते हैं कि पहली खबर साबिक DGIS जनरल रिटायर्ड आसिफ गफूर का सानिया पिम्स पर मुसम्मती ट्वीट है। याद रहे कि जनरल साहब का एक्स अकाउंट खामोश रहता था, लेकिन इस वाक़े पर अचानक बोल उठा। आज से पहले किसी सानिया पर आपको जनरल साहब की मुसम्मती ट्वीट नजर नहीं आई होगी। अब वो कहते हैं कि पहले तो मुसम्मती ट्वीट आई नहीं, अब कैसे आ गई, ये कहां से इशारा मिल गया। तो जनरल आसिफ गफूर साहब की ये ट्वीट भी कहा जाए कि इंतहाई गैर मामूली और पिम्स हॉस्पिटल का ये जो सानिया है ये भी बुनियाद बनाया कि हुकूमत की बंद इंतजामी और वो जो मुस्तफ़ा कमाल साहब जो ब्लड प्रेशर के मरीज हैं, जहनी मरीज मुझे लगते हैं कि जहाँ पर जाते हैं वो भौंकना शुरू कर देते हैं। सॉरी टू से मुझे ये लफ्ज़ नहीं बोलना चाहिए, लेकिन गुस्सा है हमें, हमारा दिल भी कुड़कता है। और मुस्तफ़ा कमाल जो हैं वो जनाब उनके अंडर 2 हॉस्पिटल आते हैं, पॉली क्लिनिक के पिम्स के इस्लामाबाद के। वहाँ पर इतनी करप्शन हो रही है कि आप कमीशन दिहाड़ियाँ लगाते हैं लेकिन अब 15 बच्चे मारे गए, आपको परवाह नहीं है। दूसरी खबर उन्हें कहा कि तहरीक इंसाफ सानिया पिम्स को बुनियाद बनाकर जल्द मुतालबा करने वाली है कि अब तो इमरान खान का पिम्स हॉस्पिटल में इलाज नामुमकिन हो गया है क्योंकि वहां हादसा होते हैं। लिहाजा इमरान खान को शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल ही मुंतकिल किया था। ये नून लीग के अंदर इस वक्त जो है वो सफ़े मातम बिछा हुआ कहीं ये ना हो जाए। और फिर पिम्स हॉस्पिटल के हवाले से आसिफ गफूर साहब की ट्वीट आ गई। हुकूमत समझती है कि जनाब ये कहीं इस्टेब्लिशमेंट से ना करवाएगी, कहीं इस्टेब्लिशमेंट ने ये ट्वीट ना करवा दी हो। तीसरी खबर वो कहते हैं कि गोल्डस्मिथ प्रोजेक्ट की मीमारों में से आखिरी खेप 10-12 आला सरकारी अफसरान की अक्टूबर में रिटायरमेंटें हैं। फिर आपको इमरान खान के लिए जारी ये छोटी मोटी साजिशें भी नजर आएंगी। चौथी खबर उन्होंने कहा कि जमाइमा गोल्डस्मिथ की बरतानवी खुफिया एजेंसियों की मदद से इमरान खान को बचाने और पाकिस्तान पर दौड़ डालने की तमाम कोशिशें नाकाम हो गई हैं। और पांचवी खबर यह है कि अक्टूबर में 10-12 आला अफसरान की रिटायरमेंट के बाद दिसंबर के आगे पीछे जनरल फैज, इमरान खान और बुशरा बीबी का मिलिट्री ट्रायल होने का इम्कान है। अब नून लीग जो है वो ये बयान फैला रही, जो राणा साहब ने भी कल दिया कि 9 मई का बयान होगा, वो जनाब इमरान खान को सजाए मौत हो जाएगी, ये हो जाएगा, यानी कि ये आखिरी मौका है, यानी कि आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने पत्ते ठीक खेलने होंगे, वो खेल रहे हैं। और नून लीग इतनी पैनिक के अंदर है, वो दोबारा एस्टेब्लिशमेंट को याद करवा रही है कि देखिए जी ये तो 9 मई वाले, इन्होंने 9 मई किया, इनको सजाए मौत होनी चाहिए, इनको अस्पताल नहीं लाना चाहिए। ये हुकूमत के अंदर शदीद घबराहट है। और आसिफ गफूर साहब का उधर से बयान आ गया, वो कहते हैं कि ये तो इमरान खान के हक में किया गया, ये इमरान खान को प्राइवेट हॉस्पिटल जो है मुंतकिल किया जाए। तो ये अब तक की सारी सूरत हाल है, मैंने आपके सामने रख दी है। अब तक के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा और इस चैनल का आप लाजमी तौर पर ख्याल रखना। पाकिस्तान जिंदाबाद।